तमाम सुनने वालों को सैयदा बशर शाह का सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। उम्मीद करती हूँ मेरी तमाम ऑडियंस खैरियत से होगी। ईद का दूसरे दिन बहुत बहुत मुबारक हो तमाम लोगों को। फर्स्ट डे भी वीडियो अपलोड की थी और उसमें कहा था कि एतकाफ़ से रिलेटेड एक डिटेल वीडियो आएगी यूट्यूब पे। तो यही वो वीडियो है जिसमें हम थोड़ी बहुत बात करने वाले हैं एतकाफ़ से रिलेटेड, अपने एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूँ। पहले ही वाज़ेह कर दूँ कि भाई एक्सपीरियंस शेयर करने का मकसद हरगिज़ ही नहीं है कि मैं कोई मौलवी बन गई हूँ या मैं बहुत ही रिलीजियस पर्सनैलिटी हूँ, मुझसे गुनाह नहीं होते हैं। नहीं भाई, ऐसा नहीं है। इस जस्ट के एतकाफ़ एक ऐसी चीज़ है जिसका इंतज़ार मैं बहुत सालों से कर रही थी और हर साल मैं ट्राई करती थी, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता था कि मैं नहीं बैठ पाती थी एतकाफ़ में। और चूँकि फ़ैमिली का मैं वाहिद शख्स हूँ, अब तक पहला इंसान हूँ मैं जो कि एतकाफ़ में बैठा, तो चूँकि एक्सपीरियंस भी नहीं था, ना मुझे ना फ़ैमिली को शरई एतबार से क्या क्या चीज़ें होती हैं ये भी मुझे नहीं पता थी। तो जिसके लिए मैंने एतकाफ़ से पहले थोड़ी सी रिसर्च की कि भाई क्या क्या शरई चीज़ें होती हैं और किसको अवॉइड करना चाहिए और किसको हम कर सकते हैं, किस में हमें लीनियंसी है। तो वो भी शेयर करने वाले हैं इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। अच्छा जी, तो हुआ ये था कि 20वें रमज़ान, चूँकि 20 रमज़ान से एतकाफ़ करते हैं, लेकिन मैंने जो अपने दोस्तों से और जानने वालों से सुना था तो वो था कि वो मगरिब के बाद बैठते हैं। लेकिन चूँकि मैं दीन के मामले में कभी भी दूसरे यारों पे नहीं जाती हूँ, फ़र्स्ट प्रायोरिटी शरीयत होती है। तो शरीयत से रिलेटेड कुछ चीज़ें सर्च की थी और रिसर्च के बाद मुझे ये पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो फ़जर के बाद, फ़जर की नमाज़ के बाद एतकाफ़ फरमाते थे। अफ़ज़ल ये है और असर से पहले पहले आप बैठ जाएं, ये हद है। चूँकि असर के बाद शरई एतबार से आपकी तारीख़ जो है वो चेंज हो जाती है। तो खैर बहुत सारे लोग मगरिब के बाद बैठते हैं, अब उनकी अपनी मर्ज़ी है, मैं कोई उनको जज नहीं कर रही। बट द पॉइंट इज़ कि मैं असर की अज़ान से आधा पौन घंटा पहले बैठ गई थी। और चूँकि एतकाफ़ से पहले यार ये हुआ था कि 19वें रमज़ान को मैंने जो है ना समझो मतलब बहुत ज़्यादा काम किया था, फुल ऑन काम इसलिए किया था। मैं बहुत आलसी हूँ भाई, शॉपिंग वॉपिंग में आई डोंट लाइक के ज्वेलरी वगैरह इतने मुझे लेने नहीं होती है, कपड़ों वपड़ों का बहुत ज़्यादा शौक़ नहीं है। ज़िंदगी मेरी जोगर्स के इर्द गिर्द घूमती है, तो मुझे कोई सैंडल वैंडल मैचिंग की और आई डोंट वांट दीज थिंग्स। अब एक हिजाब बस मुझे होता है कि मैचिंग का अच्छा होना चाहिए मेरे पास ना, जो भी जोड़ा पहन रही हूँ मैं। तो 19वें रमज़ान में मैंने बस ईद की शॉपिंग की थी, स्टिच ड्रेस उठाया था, साथ में हिजाब लिया था और शूज़ लिए थे। ऑल्दो जोगर्स भी चल सकते थे, लेकिन चलो फिर मैंने ले लिया। और इसके अलावा कुछ पेंडिंग काम थे, बाहर के कुछ काम थे वो करने थे, बहुत सारे लोगों से लाइनअप में चीज़ें थी, कुछ निपटा दी थी, कुछ कह दिया था कि भाई अभी थोड़ा सा हाथ हौला रखो, इंशाल्लाह ईद के बाद कंटिन्यू करेंगे। तो वो तमाम चीज़ें थी। तो मैं 19वें रमज़ान को और 20वें रमज़ान को समझो अब 3 बजे तक, असर से पहले तक मैं इतना ज़्यादा थक गई थी कि सम टाइम आपको पता नहीं चलता। अब द मोमेंट मैं एतकाफ़ में एंटर हुई, यानी कि हुज्रे में एंटर हुई, चूँकि वहाँ पे कुछ करने को नहीं होता आपके पास सिवाय इबादत के, लेकिन इबादत भी आप ऐसा नहीं है कि आप एतकाफ़ में बैठेंगे तो आप सिर्फ इबादत करेंगे। एक हद होती है ना हर चीज़ की भी, आप खाएंगे पिएंगे भी, पानी भी पिएंगे, सोएंगे भी, रेस्ट भी करेंगे। तो अब चूँकि बहुत ज़्यादा थकन थी और पंखे के एन नीचे मेरा बेड था, तो बहुत ज़्यादा नींद आई। फर्स्ट डे तो इतनी नींद आई थी मतलब कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे इतनी नींद क्यों आ रही है। तो मैं इशा के बाद जो है वो सो गई थी, मुझे नहीं सोना चाहिए था, हालांकि मैं नहीं चाह रही थी सोना, लेकिन मेरी आंख लग गई थी लेटे लेटे बस सुकून की वजह से, और चूँकि कोई बात नहीं थी, किसी से करने को काम नहीं था। खैर उसके बाद फिर अस्कार वगैरह का सिलसिला जारी रहा। दुआओं का जिसने मुझे कहा, मैसेजेस पे कहा था, जिस भी तरह कॉल्स पे कहा था, तो मैंने दुआओं में सबको याद रखा। मैंने बाकायदा नाम ले लेके सबकी दुआएं की, टीचर्स, फ्रेंड्स और जितने दोस्त वगैरह पुराने हैं अब उनसे बात नहीं होती, जिसका नाम याद आता जा रहा, कोलीग्स वगैरह, और जिनका नाम नहीं लिया उनके लिए जनरल दुआ करती थी। ना सिर्फ ये, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जितने भी जानने वाले हैं उनके फैमिली में से जो दुनिया से जा चुका है उनको भी साल सवाब मैंने उसमें याद रखा, क्योंकि ये मेरी रूटीन थी बेसिकली। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि 10 दिन पढ़ाई करके और एतकाफ़ ख़त्म करते हैं तो वो ईसाल सवाब करते हैं, लेकिन मेरी रूटीन ये थी कि मैं डेली पढ़ाई करती थी और डेली जो है वो ईसाल सवाब कर दिया करती थी, असर से पहले या नमाज शब से पहले। नमाज शब से पहले मैं ज़्यादा करती थी, इसका कोई ख़ास रीज़न नहीं है, बस मुझे ऐसा अच्छा लगता था रात रात पढ़ाई करके और फिर आप नमाज शब से पहले करते हैं, आप असर से पहले भी कर सकते हैं, मतलब किसी वक्त भी कर सकते हैं, कोई इतना हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसमें। इट वॉज़ ऑल गुड, अच्छा एक्सपीरियंस था। खाना में थोड़ा मैंने बहुत कम हौला हाथ रखा था, चूँकि मैं हौला हाथ नहीं रखती सीधी बात है खाने पे, आई लव फूड, लेकिन मैंने हौला हाथ इसलिए रखा हुआ था क्योंकि वॉक नहीं हो रही थी ना।
آنا جانا ہی نہیں. حجرے میں حالانکہ میری تھوڑی جگہ تھی واک کرنے کی, لیکن 4 قدم کی جگہ تھی, اس پہ میں کتنا واک کرتی. ایک تو میں اس میں آلسی بھی اتنا ہوئی ہوئی تھی, مجھے نیند اتنی آ رہی تھی اس میں, تو میں نے کھانا کافی کم کیا ہوا تھا. جیسے اب میرا یہ ہوتا ہے کہ جیسے لوگوں کے یہاں افطاری, میں یہ بالکل نہیں کہہ رہی ہوں کہ بھائی افطاری نہیں کریں, آپ کے جو مرضی ہے آپ کریں. پوائنٹ اس کہ میں افطار میں سموسے پکوڑے وغیرہ یہ نہیں کھاتی ہوں. فرائیڈے سنڈے وغیرہ کو کبھی لے لیتی ہوں, یہ کہیں سے آ جاتا ہے اور بہت اچھا بنا ہوا ہوتا ہے تو میں لے لیتی ہوں. ادروائز افطار میں کھانا کھاتی ہوں, تو یا پھر میں افطار میں اپنا جوس اور فروٹ لے لیتی ہوں, پھر میں کھانا جلدی کھا لیتی ہوں. تو اب یہ تھا کہ یہ میری روٹین تھی اعتکاف سے پہلے, لیکن چونکہ اعتکاف میں مجھے کم کھانا تھا تو پھر میں جو ہے وہ سحری کرتی تھی اور افطاری کرتی تھی. افطاری میں جو میں نارمل کھانا کھاتی ہوں اس سے کم کھاتی تھی. تھوڑی سی ویکنیس ہو گئی تھی جس کی وجہ سے, بٹ یہ کہ اب وہ 10 دن تو گزارنے تھے نا کیسے بھی کر کے. کچھ اچھی چیزیں, بہت ساری اچھی چیزیں اعتکاف میں شامل ہوئیں میری زندگی میں, جس میں میں نے عہد کیا اللہ تعالیٰ سے اور دعا بھی اس سے کی کہ تو مجھے توفیق دے کہ میں ان چیزوں کو کنٹینیو رکھوں جیسے میں اعتکاف میں کرتی تھی. تو الحمدللہ میں نے نوٹ کیا کہ عید کے بعد یا عید سے میں وہ چیزیں کر رہی ہوں, میں نے وہ اسکپ نہیں کی. دوسری بڑی چیز میں نے یہ نوٹس کی کہ مجھے لگتا ہے کہ دوسروں کا نہیں پتہ, لیکن میری زندگی میں نا آدھے سے زیادہ مسائل موبائل کی وجہ سے ہیں. سیریسلی, مطلب یہ شاید میں نے سوچا تھا کہ اعتکاف میں بھی کہ میں یہ بتاؤں گی ویڈیو میں بات اگر میں نے بنائی, یہ بہت ویئرڈ لگے پتہ نہیں کیا, لیکن مجھے سچ میں ایسا فیل ہوا کہ موبائل فون مجھے لگتا ہے کہ آدھے سے زیادہ مصیبتیں لاتا ہے میری زندگی میں. جتنا زیادہ میں دور رہی موبائل فون سے, جتنا زیادہ سوشل لائف سے دور رہی نا, اتنی چیزوں پہ کانسنٹریٹ کیا میں نے, اتنی چیزوں پہ فوکس کیا, اتنی فوکسڈ پڑھائی کی, فوکسڈ عبادت کی, فوکسڈ نیند آئی. مطلب جو بھی کام کیا میں نے پورے فوکس سے کیا, میرا مائنڈ ڈائیورٹ نہیں ہوا ادھر ادھر. بہت ساری اوور تھنکنگ جو میں کرتی تھی, وہ اوور تھنکنگ ان 10 دنوں میں نہ ہونے کے برابر تھی. تو اور چونکہ موبائل فون میرا آف تھا, اور شروع میں نے یہ سوچا تھا کہ یار مشکل ہو جائے گا میرے لیے موبائل فون کے بنا رہنا, کیونکہ ایک تو میں اعتکاف میں بیٹھی نہیں تھی پہلے کبھی, موبائل فون میں نے بند رکھا نہیں, اور میں بہت کنیکٹڈ ہوں فون سے, میرے پاس میرا فون رہتا ہے ہمیشہ. صحیح ہے, تو اگر کوئی انسان یہ سمجھتا ہے نا کہ میں بزی تھی میں جواب نہیں دے پائی, ایسا نہیں ہے باس, میں آپ کو اگنور کر رہی ہوں, میں دیکھ لیتا آپ کا میسج, ٹھیک ہے. تو بہرحال مجھے لگتا تھا کہ میں نہیں رہ پاؤں گی, لیکن رہ لی میں. حالانکہ فون حجرے میں ہی تھا, مطلب میری جو وارڈروب ہے نا وہ حجرے میں ہی تھی, میری ساری چیزیں میرے ایکسس میں تھیں. میں نے ایسا پورشن سلیکٹ کیا تھا کہ مجھے کسی کو بولنا نہ پڑے کہ مجھے آپ یہ چیز لا کے دے دیں. میری ہر استعمال کی چیز میرے حجرے میں موجود تھی. میں نے وہیں اعتکاف کیا تھا جہاں میں آدھے سے زیادہ اپنا دن گزارتی ہوں, میری ساری چیزیں وہاں موجود ہوتی ہیں. تو میں نے چاندرات والے دن موبائل کھولا تھا, اس سے پہلے ایک دفعہ کھولا تھا کچھ منٹس کے لیے, کیونکہ ایک ضروری کام تھا گھر میں وہ کرنا تھا, اور پھر اس کے بعد میں نے بند کر دیا دوبارہ سے. تو لیکن اچھا ایکسپیرینس رہا. موبائل فون کا نہ ہونا ایک بلیسنگ تھی. عبادات کنٹینیوسلی کیں, دعائیں کیں, بہت زیادہ ایسی دعائیں بھی بہت ساری کیں جو کہ نہیں سوچا تھا کبھی کہ شاید یہ بھی چیزیں مانگنی پڑیں گی کیا, بٹ اٹ واز آل گڈ. اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا, احسان ہوا کہ بس اس نے نصیب کیا. امید کرتی ہوں, دعا کرتی ہوں کہ جو چیزیں اعتکاف میں نے فالو کرنا شروع کی تھیں وہ کرتی رہوں, اور اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کی عبادت کو, روزوں کو, نیتوں کو, چاہے وہ چھوٹی عبادت ہو بڑی عبادت ہو, کیسی بھی ہم نے کی ہے اس کو قبول عطا فرمائے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھے سے مزے کے ٹاپک کے ساتھ. تب تک بہت خیال رکھیے گا اپنا, اسٹے کنیکٹڈ, اینڈ عید مبارک اگین. جزاک اللہ.